हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल द इंडियन गर्ल्स रैंक में। मेरा नाम निधि शर्मा है। मेरा नाम भावना शर्मा है। मेरा नाम शीतल शर्मा है। तो आज की जो हमारी वीडियो है उसका टाइटल है वाई सूरा फिल वॉज रिवील्ड द फॉल ऑफ अब्राहा बाय द रियली मकतूब चैनल। तो देखते हैं इस वीडियो से हमें किस तरह की जानकारी मिलती है और किस तरह की चीजें समझ में आती है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियोस को लाइक शेयर कमेंट करते रहना। तो चलो स्टार्ट करते हैं। ये बात है कुरान की। अब चार, मैं काबा तोड़ दूंगा और मक्का की हस्ती अपने हाथ से मिटाऊंगा। बिल्कुल मेरे हुजूर, क्यों नहीं। ये बात है हाथी वाले साल की। ये बात है उस इंसान की जिसने अल्लाह के घर काबा को गिराने का इरादा कर लिया। कितना खूबसूरत है मेरा कलीसा। अब पता चलेगा दुनिया को, मैं हूँ अब्राहा, यमन का हाकिम, और मेरा ये गिरदा घर छीन लेगा मक्का वालों के पैरों की जमीन। ये होगा अब नया काबा। ये बात है सूरह फील की। अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फील। जब भी कुरान के इस तर्जुमे की आवाज कानों में पड़ती है ना, मेरे तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। क्या तुमने नहीं देखा कि तुम्हारे परवरदिगार ने हाथी वालों के साथ क्या किया? ये तो हम सब जानते हैं कि अल्लाह ने इन हाथी वालों के साथ क्या किया, पर अफसोस हम में से बहुत कम हैं जो ये जानते हैं कि क्यों किया। मुझे अच्छी तरह याद है, हाथी वाले साल ही अल्लाह के नबी की विलादत हुई थी। कौन भूल सकता है वो साल। कौन था अब्राहा और क्यों वो अल्लाह के घर को तोड़ना चाहता था। ईसा मसीह के इस कलीसे की चमक के आगे भूल जाएंगे सब अल्लाह के उस घर को। बिल्कुल मेरे हुजूर, कहाँ वो मिट्टी का काबा और कहाँ हमारा ये खूबसूरत कलीसा। क्या है सूरत के नादिल होने के पीछे की कहानी, और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट 1400 साल पुरानी इस सूरत का आज हमारी जिंदगी में क्या काम है। इन सब सवालों के जवाब जानेंगे इस वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फील अलम यजअल कैदहुम फी तज़लील। बहुत सारे स्कॉलर्स का ये मानना है कि सूरह फील मक्का में इसलिए नाजिल हुई ताकि कुरैश को ये एहसास दिलाया जा सके कि जिस नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो मुखालिफत कर रहे हैं, वो नबी असल में उस अल्लाह का पैगाम दे रहे हैं जिसका घर काबा है। मोहम्मद का पैगाम लोगों में फैल रहा है। लोग एक एक करके उन पर ईमान ला रहे हैं। तुम क्या कहते हो इस बारे में? मान लो कि मोहम्मद सच्चे हैं, लेकिन फिर भी हमें उन्हें रोकना ही होगा। जरा सोच कर देखो, अगर हम इन बुतों को निकाल फेंकेंगे तो क्या होगा? होगा क्या? न 360 बुत होंगे और ना ही हम सर्दी गर्मी के वो सफर कर सकेंगे। हो सकता है आसपास के कबीले हम पर हमला कर दें, जैसे अब्राहा ने किया था। अब्राहा, असल में ये बात है साल 570 ईस्वी की। अभी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत नहीं हुई थी। यमन का हाकिम अब्राहा आज बहुत खुश था। उसने शहर सना में एक शानदार क्रिश्चियन कलीसा बनवाया था जो सोने चांदी और कीमती जवाहरात से सजा हुआ था। उसे उम्मीद थी कि अब लोग मक्का नहीं जाएंगे बल्कि उसके कलीसे का तवाफ करेंगे और यमन बिजनेस का नया मरकज बन जाएगा। देखना अब्जार, ये गिरजाघर यमन की नई तकदीर लिखेगा। वक्त रेत की तरह हाथों से फिसलता रहा, लेकिन काबा की शान में कोई कमी ना आई। हर रोज सूरज की पहली किरण के साथ अलग अलग मुल्कों के न जाने कितने काफिले मक्का की गलियों में दाखिल होते। ये दूर दराज इलाकों के लोग काबा का तवाफ करते, अपने बुतों को चढ़ावा चढ़ाते और फिर तिजारत करके अपने अपने मुल्कों को लौट जाते। मक्का में हर तरह का हुनर है। सही कहा। आओ कुछ चाकू खरीदें। बाजार की वो रौनक काबा की बरकत का सबूत है। ये मिट्टी के बर्तन बहुत खूब बनाए हैं। क्या दाम है इनका? मक्का में सारी दुनिया के फल मिलते हैं। बिल्कुल, वो देखो उधर हिंदुस्तानी सेब भी है। मगर हर गुजरते दिन के साथ अब्राहा का गुस्सा बढ़ता चला गया। उसकी हर कोशिश नाकाम हो गई।
समझ नहीं आता अबजार, लोग उस मिट्टी के घर की तरफ क्यों जा रहे हैं? मैं खुद हैरान हूँ हुजूर। उसके कलीसिया पर नजर तो सबकी जाती, लेकिन दिल तो सिर्फ काबा की तरफ माइल था। फैजान देखो जरा कितना खूबसूरत गिरजाघर है। अब चलो, कहीं मक्का पहुंचने में देर ना हो जाए। और इस तरह देखते ही देखते दिन रातों में ढल गए, रातें महीनों में बदल गए। और फिर उस चीखती खामोश रात में उसने फैसला किया। अबजार, जी मेरे हुजूर। काबा को मिटाना होगा। जब तक वो काबा रहेगा, हमारा कलीसा कभी मशहूर नहीं होगा। लेकिन एक वजह चाहिए। वजह भी मिल जाएगी अबसार, वजह भी मिल जाएगी। और कुछ दिनों बाद हमला करने की वजह भी मिल गई। मक्का के कुछ शरीर नौजवानों को इस बात की खबर हो चुकी थी कि अब्राहा यमन को नया बिजनेस सेंटर बनाना चाहता है। काबा उनके लिए सिर्फ इमारत नहीं थी, बल्कि उनके दीन और इज्जत का मामला था। और इसी वजह से कुछ बद्दू लोगों ने उस कलीसिया को बर्बाद करने का इरादा कर लिया। तो ये है वो इमारत, कितनी खूबसूरत है। आज के बाद नहीं रहेगी। चलो जल्दी करो, तुम उस तरफ लगाओ। देखते ही देखते कलीसिया आग के शोलों में लिपट गया, शीशे टूटकर गिरने लगे और वो चमचमाती इमारत काला धुआं हो गई। अब चलो, आग अपना काम खुद कर लेगी। मेरा कलीसा, मेरा कलीसा, मेरा कलीसा। अबजार, ये सिर्फ कलीसिया नहीं जलाया गया है, ये मेरी शान, मेरा नाम, मेरा फख्र, सब कुछ जलाया गया है। कौन था जिसने ये जुर्रत की? मैं उसे बर्बाद कर दूंगा। मेरा कलीसा। कुछ स्कॉलर्स ये भी कहते हैं कि मक्का के कुछ शरारती बद्दू लोगों ने उस कलीसिया को नापाक कर दिया और इसी बात को वजह बनाकर अब्राहा 60,000 लोगों की फौज लेकर मक्का पहुंच गया। उसकी फौज में मजबूत जाबाज काले हबशी सिपाही थे, जिनके जिस्म रात के अंधेरे की तरह सियाह थे। वक्त आ गया है खुदावंद अब्राहा के लिए जान देने का। क्या तुम तैयार हो? वो सब अपनी ताकत के नशे में चूर अल्लाह के घर को बर्बाद करने के लिए तैयार थे। तो चलो आगे बढ़ो। अब्राहा की फौज ने रास्ते में उन कबीलों के सरदारों को बंदी बना लिया जिन्होंने उसकी मदद करने से इनकार कर दिया या फिर मक्का का रास्ता दिखाने से मना कर दिया। और जब ये फौज मक्का के करीब पहुंची तो इस फौज को देखकर मक्का वालों के होश उड़ गए। वहां पर एक अफरा तफरी का आलम मच गया। मगर इन सब में सबसे ज्यादा खौफनाक थे उनके हाथी। चिंगारते चीखते हाथियों ने मक्का वालों की रूह को फना कर दिया। या अल्लाह, ये कौन? देखा था, चिंगारते चीखते हाथियों ने उनकी रूह को फना कर दिया। वो सब अपना घर बार छोड़कर पहाड़ों पर भाग गए। हम मुट्ठी भर लोग इतनी बड़ी फौज का सामना कैसे करेंगे? लेकिन काबा के सरदार और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब ने हिम्मत नहीं हारी। उन्होंने फैसला किया कि वो खुद अब्राहा से बात करेंगे। और इस ख्याल के आते ही वो अब्राहा के खेमे तक पहुंच गए। उन्हें देखकर अब्राहा गुरूर से भर उठा। उसने उनसे कहा, अब्दुल मुत्तलिब, अगर काबा की भीख मांगने आए हो तो लौट जाओ, मैं उसे बर्बाद करके ही यहाँ से वापस जाऊंगा। अब्राहा की इस बात ने अब्दुल मुत्तलिब को एहसास दिला दिया कि ये आदमी अपनी नफरत में अंधा हो चुका है। इसलिए उन्होंने उससे काबा की सलामती की कोई बात नहीं की, बल्कि उससे कहा कि वो उनके 200 ऊंट लौटा दे, वो ऊंट जो अब्राहा की फौज ने कैद कर लिए हैं। मैं यहाँ अपने 200 ऊंट लेने आया हूँ जिन्हें आपके सिपाहियों ने कैद कर लिया है। अब्दुल मुत्तलिब की ये बात सुनकर अब्राहा हैरान रह गया। कमाल है, मांगे भी तो क्या ऊंट? क्या तुम काबा की सलामती नहीं चाहते?
काबा का मालिक अल्लाह है, वो उसकी हिफाजत खुद करेगा। मैं ऊँटों का मालिक हूँ, उनकी हिफाजत मेरी जिम्मेदारी है, लिहाजा मेरे ऊँट मुझे दे दीजिए। अबरहा गुस्से से भर गया। उसने उनके 200 ऊँट वापस लौटा दिए और इरादा कर लिया कि वो काबा को तबाह और बर्बाद करके मानेगा। सुबह मैं उस काबा को तोड़ दूंगा। बिल्कुल मेरे हुजूर। उस दिन मक्का की वो हवा सांस रोके बह रही थी। अब्दुल मुत्तलिब कुरैश के दूसरे सरदारों के साथ अल्लाह से दुआ मांग रहे थे। ये वो वक्त था जब पूरा मक्का अपने बुतों को भूल गया और वो सिर्फ एक अल्लाह से दुआ मांगने लगे। ऐ अल्लाह, हमारी मदद कर, हमें इस मुसीबत से निकाल दे। खुदाया, इंसान अपने घर की हिफाजत करता है, तू भी अपने घर की हिफाजत फरमा, रहम कर। उन सब की दुआएं, उनका डर, उनकी सिसकियां हवा में घुल गईं। और फिर वो सब अल्लाह के घर को उसके हवाले कर पहाड़ों पर चले गए। ओ मेरे अल्लाह, तेरा घर काबा तेरे हवाले। दूसरी तरफ अबराहा चिल्लाया, मैंने कहा आगे बढ़ो। उसके फौजी चीखे, खत्म कर दो। उन हाथियों ने एक शानदार तमाशा खड़ा कर दिया। मगर सबसे बड़े हाथी महमूद ने आगे बढ़ने से इनकार कर दिया। वो वहीं जमीन पर बैठ गया। लाख कोशिशें की गईं, 100 धक्के मारे गए, लेकिन उसके बावजूद हाथी टस से मस न हुए, बल्कि उन्होंने अपने ही लोगों को कुचल कर रख दिया। जब उन हाथियों को वापस उल्टा चलाया जाता तो वो दौड़ने लगते, लेकिन जब उन्हें मक्का की तरफ, काबा की तरफ ढकेला जाता तब वो जमीन पर बैठ जाते। और फिर लोगों ने वो मंजर देखा जिसका तसव्वुर भी नामुमकिन था। बाबा, वो देखिए आसमान की तरफ। ये क्या मुसीबत है, सुभान अल्लाह। देखते ही देखते लाखों परिंदों ने आसमान को ढक लिया। इन परिंदों ने अपनी चोंच और पंजों में छोटी छोटी कंकरियों को पकड़ा हुआ था। खुदाया, ये सब तेरा ही कमाल है। और कुछ लम्हे बाद परिंदों के इस झुंड ने उन पत्थरों को एक साथ जमीन पर छोड़ दिया। आसमान से हजारों छोटे छोटे पत्थर बरसने लगे। ऊंची बुलंदियों से गिरता हुआ हर पत्थर जिस्म को गोली की तरह लगता था। अबराहा की फौज को ऐसा लगा जैसे आसमान से शोले बरस रहे हैं। घोड़े, हाथी, काले हबशी सिपाही अपनी जान बचाकर भागने लगे। अबराहा गुस्से से चीखा, आगे बढ़ो! फौजी चिल्लाए, पीछे हटो! दिन बढ़ता गया। वो सब हजारों लाखों की तादाद में मारे गए। मक्का वाले खुशी से चिल्लाए और फिर खुदा ने आसमान में बिजली घोंप दी। अबराहा की सारी ताकत मिट्टी में मिल गई। अल्लाह ने उन सब को खाए हुए भूसे की तरह कर दिया। इस वाक़े के 50 दिन बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। एक हदीस में आता है कि मक्का वाले इस वाक़े से इतने ज़्यादा मुतासिर हुए कि अगले 10 साल तक उन्होंने सिर्फ एक अल्लाह की इबादत की, अपने किसी बुत को नहीं पूजा। तो ये थी सूरह फील की बैकग्राउंड स्टोरी। अबू हादी, हमें वो सूरा तो सुनाओ
जो नबी पर नाजिल हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول۔ چلیے اب اس صورت کو سمجھتے ہیں سنیمیٹک انداز سے، آسان طریقے سے۔ تو پہلی آیت ہے الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، یعنی کیا تم نے نہیں دیکھا تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا۔ لیکن اب آپ ذرا سا اس کی گہرائی میں اتریں گے نا تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جو الم ترا کا لفظ ہے یہ قرآن میں کئی جگہ آیا ہے۔ اب الم ترا ہوتا کیا ہے؟ الم ترا اصل میں ایک سوال ہے، جیسے کیا تم نے نہیں دیکھا، یہ ایک ایسا سوال ہے جس کے اندر پہلے سے جواب موجود ہے۔ جیسے اکثر ہم میں سے کئی لوگ اپنے ماں باپ سے بدتمیزی کر دیتے ہیں، تو ہم لوگ کیا کہتے ہیں، آپ نے کیا کیا ہے میرے لیے؟ تو اس کے جواب میں ہمارے ماں باپ ہم سے کیا کہتے ہیں؟ ہم نے تمہارے لیے کچھ کیا ہی کہاں ہے، تم ایسے ہی اتنے بڑے ہو گئے۔ تو یہاں پر پہلے سے بات کا جواب موجود ہے۔ اس کو اس طرح بھی سمجھ سکتے ہیں کہ مثال کے طور پر آپ کے گھر میں سب لوگوں کے لیے ایک ایک آئس کریم آئی۔ اب آپ نے اپنی آئس کریم کھا لی۔ اب آئس کریم کھانے کے تھوڑی دیر بعد آپ کہتے ہیں امی کیا مجھے ایک آئس کریم اور مل سکتی ہے؟ تب آپ کی امی کیا کہیں گی؟ کیا تم نے آئس کریم نہیں کھائی؟ تو یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ قریش کو محسوس کرا رہے ہیں، یاد کرا رہے ہیں کہ کیا تم نے نہیں دیکھا تمہارے پروردگار نے ان ہاتھی والوں کو کیسے ڈیل کیا، کیسے ہینڈل کیا، کیسے سنبھالا۔ اب چھوٹی سی بات اور دیکھیے، یہاں پہ جو ربو کا لفظ آیا ہے اس کا مطلب ہے رب۔ اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ چاہتے تو کہتے فعال رزاق، فعال جبار، کچھ بھی کہہ سکتے تھے، لیکن اللہ نے صرف رب کا ہی استعمال کیا، کیونکہ رب کون ہوتا ہے؟ رب کا مطلب ہوتا ہے وہ جو خیال رکھے، وہ جو پالے، وہ جو کھانا دے، وہ جب آپ سوتے ہیں تو وہ یہ بات میک شیور کرے کہ آپ کی سانس چلتی رہے۔ اب جب وہ خیال رکھنے والا اتنا کچھ کر رہا ہے تو وہ مالک ہو گیا۔ تو اگر وہ مالک ہے تو ہم کیا ہیں؟ ہم اس کے غلام ہیں، اس کے نوکر ہیں۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس آیت میں کہہ رہے ہیں کیا تم نے اس بات کو نوٹس نہیں کیا کہ تمہارے مالک نے کس طرح سے ان ہاتھی والوں کو ہینڈل کیا؟ کیا کمال کا منظر ہے بھائی مکتوب، ہاتھی والوں کو پرندوں نے برباد کر دیا۔ ارے صبور، یہ ہمارے رب کی شان ہے۔ لیکن اب سوال ایک ہی کھڑا ہوتا ہے کہ یہ بات کہی کس سے جا رہی ہے بھائی، کس نے نہیں دیکھا؟ تو دیکھیے اس میں اسکالرز کی دو رائے ہیں۔ کچھ اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ بات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہی جا رہی ہے، لیکن بہت سارے اسکالر، اور اس طرف میرا بھی بہت زیادہ جھکاؤ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بات قریش سے کہی جا رہی ہے، کیونکہ کیا تم نے نہیں دیکھا، یعنی دیکھنے کی بات ہو رہی ہے۔ تو یہ وہ قریش تھے جو بچے تھے بڑے ہو گئے، جوان تھے تو بوڑھے ہو گئے، کیونکہ ابھی 40-45 سال پہلے کی تو بات ہے جب وہ ہاتھی والے آئے تھے اور یہ سب پہاڑوں پر بھاگ گئے تھے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان سے کہہ رہے ہیں کیا تمہیں احساس نہیں ہے؟ Haven't you seen this? Don't you know this? ان کو ریمائنڈ کرا رہے ہیں، انہیں یاد کرا رہے ہیں۔ اور اختلاف ہونے میں کوئی برائی نہیں، آپ کوئی بھی بات مان سکتے ہیں، مدعا سمجھنے کا ہے، سمجھ میں آنی چاہیے بات۔ ٹھیک، اگلی آیت، آیت نمبر 2 کیا ہے آیت؟ الم یجعل کیدہم فی تضلیل، کیا اس نے یعنی اللہ نے ان کی خفیہ چال کو ناکام نہیں کر دیا؟ اب یجعل یعنی اس نے کر دیا، کس نے کر دیا؟ اللہ نے کر دیا۔ کیا کر دیا؟ چال کو ناکام کر دیا۔ کیسی چال؟ خفیہ چال۔ لیکن اب یہاں ایک بڑے مزے کا سوال ہے، ارے بھائی ان کا کیسا خفیہ پلان؟ وہ تو 60,000 لوگوں کو دھوم دھڑا کے بجاتے ہوئے ہاتھیوں کے ساتھ چلا آ رہا ہے، اس میں خفیہ والی تو کوئی بات نہیں تھی۔ لیکن کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ دلوں کا حال جانتے ہیں اور آپ نے ویڈیو دیکھ لی ہے اس لیے آپ کو پتہ چل گیا ہے، ورنہ اس نے کیا سوچا؟ اس نے سوچا کہ میں اپنے کلیسے، اپنے گرجا گھر کا نام لے کر اس کعبہ کو برباد کروں گا، اور اندر ہی اندر اس کی کیا پلاننگ تھی کہ میں یمن کو اپنا بزنس سینٹر بناؤں، مرکز بناؤں، اور اس کے لیے کعبہ کو توڑ دوں۔ ابزار، کعبہ کو مٹانا ہوگا۔ جب تک وہ کعبہ رہے گا ہمارا کلیسا کبھی مشہور نہیں ہوگا۔ لیکن ایک وجہ چاہیے۔ دھرم کے نام پہ لوگوں کو بیوقوف بنانا آسان ہوتا ہے، جنرلی صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔
تو اس نے بھی یہی راستہ اپنایا. یہ خفیہ چال تھی اس کی. تو علم یجعل کیدہم فی تضلیل، یعنی کہ گمراہ کر دیا، برباد کر دیا، ختم کر دیا. اب آتے ہیں تیسری آیت کی طرف. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ، اور اس نے ان پر پرندوں کے ہر طرف سے جھنڈ کے جھنڈ بھیج دیے. یہاں جو طیرن کا لفظ استعمال کیا گیا ہے یہ اصل میں ایک چڑیا کو کہتے ہیں، ایک خاص طرح کی چڑیا. لیکن یہ جو ابابیل کا لفظ ہے یہ بڑا مزے کا لفظ ہے. اب کیونکہ ہم زمانے سے اپنے ابا سے، اپنے نانا سے، اپنے دادا سے سنتے چلے آ رہے ہیں کہ وہ خاص چڑیا ابابیل تھی، اس کا نام ابابیل تھا. لیکن اصل میں ابابیل کا مطلب ہوتا ہے جھنڈ کے جھنڈ، ایک بڑا جھنڈ. اب اس پہ ہو سکتا ہے کہ بھائی کامنٹ سیکشن میں فوجداری کی نوبت آ جائے کہ بھائی آپ نے ایسے کیسے کہہ دیا. تو اس ویڈیو کو دیکھیے. ابابیل اگرچہ ہمارے ہاں ایک خاص پرندے کو بھی ابابیل کہہ دیتے ہیں، لیکن حقیقت میں ابابیل عربی زبان میں کسی پرندے کا نام نہیں ہے بلکہ جھنڈ کے جھنڈ. تو یہاں سمجھنے کی بات یہ ہے کہ ابابیل چڑیا کا نام نہیں ہے، ابابیل اصل میں جھنڈ کو کہتے ہیں. وہ جھنڈ انسانوں کا ہو سکتا ہے، جانوروں کا ہو سکتا ہے، چڑیوں کا ہو سکتا ہے. ایسا جھنڈ جو ہر طرف سے ان پر آ رہا تھا. پر کیونکہ ہم لوگوں کی اکثر یہ عادت ہوتی ہے کہ جو کہہ دیا وہ مان لیا، ابا نے کہا ہے تو صحیح ہوگا، امی بتا رہی ہیں تو ٹھیک ہی ہوگا کیونکہ ان کو ان کی نانی امی نے بتایا تھا. تو پڑھنے میں ذرا محنت لگتی ہے. لیکن خیر، کبھی بھی کوئی بات کوئی انسان سمجھائے تو اسے ویریفائی ضرور کیجئے تاکہ ہمیں کوئی بیوقوف نہ بنا سکے. بیٹا تمہارے پاس تو انٹرنیٹ ہے، ویریفائی کرنے میں کتنا وقت لگتا ہے؟ تو تیسری آیت میں کیا بات ہو رہی ہے؟ اللہ نے ان پر جھنڈ کے جھنڈ بھیج دیے چڑیوں کے. اگلی آیت، آیت نمبر 4، ترمیہم بحجارۃ من سجیل، وہ پرندے جو ان پر چھوٹے چھوٹے کنکر والے پتھر مارتے تھے. تو یہاں پر جو ترمی کا لفظ ہے اس کا مطلب ہوتا ہے پھینکنا، مارنا، برسانا، اور بحجارتم اس کا مطلب ہوتا ہے پتھر. اب دیکھیے اگر صرف اتنی بات کہی جاتی نا، ترمیہم بحجارتن، وہ چڑییں جو ان پر پتھر مار رہی تھیں، تب بھی بات مکمل ہو جاتی، پوری ہو جاتی. لیکن یہاں قرآن کے اندر اتنی گہرائی ہے نا، یہاں پر سجیل کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. من سجیل، سجیل والے پتھر مار رہے تھے. اب سجیل کیا ہوتا ہے؟ تو آپ نے دیکھا ہوگا کبھی کبھی بہت ہلکی پھلکی بارش ہوتی ہے تو مٹی میں نا چھوٹے چھوٹے ڈیلے بن جاتے ہیں، چھوٹے چھوٹے کنکر بن جاتے ہیں. ایسے کنکر جو ہاتھ میں لو تو ٹوٹ جائیں، ایک چھوٹا بچہ بھی انہیں مسل دیتا ہے، بڑے بھربھرے سے کنکر بن جاتے ہیں. اب دیکھیے سجیل کی کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہاں پر یہ بات ظاہر کرنا چاہتے ہیں کہ اللہ کی طاقت کے آگے بڑی سے بڑی، بڑی سے بڑی، بڑی سے بڑی طاقت کی کوئی حیثیت نہیں، کوئی اوقات نہیں. کیونکہ اگر صرف یہ بات کہی جاتی کہ ترمیہم بحجارتم، کہ پتھر مارے گئے، تو ہو سکتا ہے لوگ یہ سوچتے کہ ارے بھائی کوئی بھاری پتھر مارا ہوگا، اتنی اونچائی سے گرے گا تو سر پھٹ جائے گا انسان کا. لیکن یہاں سجیل کا لفظ استعمال کرنے سے بات ایک دم کلیئر ہو گئی کہ بہت چھوٹے بھربھرے پتھر تھے جن کی کوئی حیثیت نہیں تھی. پر کیونکہ ان پتھروں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا معجزہ تھا تو اس لیے اللہ کے حکم سے وہ سب کی سب فوج برباد ہو گئی، کھائے ہوئے بھوسے کی طرح ہو گئی، جو ہم اگلی آیت میں جانیں گے. اگلی آیت کیا ہے؟ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ، اور ان کو کھائے ہوئے بھوسے کی طرح کر دیا. تو یہ جو لاسٹ والی آیت ہے یہ اصل میں جواب ہے، رزلٹ ہے پچھلی آیتوں کا کہ پتھر مارے تو وہ کھائے ہوئے بھوسے کی مانند ہو گئے، بھوسے کی طرح ہو گئے. یہاں پر جو اسفن کا لفظ ہے اس کا مطلب ہوتا ہے سوکھا بھوسا یا سوکھے پتے، اور جو معقول کا لفظ ہے یعنی کھایا ہوا، چبایا ہوا. اب یہاں ایک بڑی زبردست سوچنے کی بات ہے کہ اللہ نے یہی کیوں کہا کہ کھائے ہوئے بھوسے جیسا کر دیا؟ اللہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ برباد کر دیا، قتل کر دیا، تباہ کر دیا، نیست و نابود کر دیا. یہی کیوں کہا کہ بھوسے جیسا کر دیا؟ تو دیکھیے جو میری بات سمجھ میں آئی ہے وہ یہ ہے کہ کسان بڑی محنت کرتا ہے، اس کے بعد اس کی فصل اگتی ہے، وہ فصل کاٹتا ہے، فصل کاٹنے کے بعد اس میں سے بھوسا نکلتا ہے. اس بھوسے کا استعمال جانوروں کو کھلانے کے لیے کیا جاتا ہے. پھر جانور اس بھوسے کو کھاتا ہے، دن بھر جگالی کرتا رہتا ہے، اور جب اس کا دل بھر جاتا ہے تو وہ کبھی کبھی اس جگالی کیے ہوئے بھوسے کو تھوک دیتا ہے. اب یہ تھوک اگر آپ دیکھیں گے نا، جانور کی سلائیوا میں لپٹا ہوا، چپچپا، جس کی شکل بھی محسوس نہیں ہو رہی، پتہ نہیں چل رہی کس چیز کا بھوسا تھا کیا نہیں تھا، کسی کام کی چیز نہیں ہے وہ، جو جانور نے کھا کے تھوک دیا ہے. ان لوگوں کی فوج کو اس حال پہ پہنچا دیا کہ ان کی اصلی شکل معلوم نہیں ہو رہی تھی، ان کی طرف دیکھنے کا دل نہیں کر رہا تھا، ان کے جسم سڑ سڑ کے گل گل کے گر رہے تھے. تو اسی لیے اللہ نے یہ لفظ استعمال کیا فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ، کھائے ہوئے بھوسے جیسا کر دیا.
देख रहे हो इनके जिस्मों का हाल। मुझे डर है ये वबा कहीं हमें न लग जाए। अब जल्दी से फटाफट इन 5 आयतों को दोबारा से समझ लेते हैं, एक रिवीजन कर लेते हैं। क्या तुमने नहीं देखा कि तुम्हारे रब ने उन हाथी वालों के साथ कैसा मामला किया, कैसे उन्हें डील किया? क्या उसने उनके उस खुफिया प्लान को बर्बाद नहीं कर दिया और उन पर परिंदों के झुंड भेजे जो हर सिमत से आ रहे थे, और वो परिंदे उनके ऊपर मारते थे वो कंकड़ियां जिनकी कोई हैसियत नहीं थी। फजअलहुम कअस्फिम मअकूल, और उन भुरभुरी कंकड़ियों ने उनको खाए हुए भूसे की मानिंद कर दिया, खाए हुए भूसे की तरह कर दिया। तो ये थी सूरह फील की अंडरस्टैंडिंग। अगर आप ख़ुद जाकर डीप में पढ़ेंगे तो फिर आपको अलग अलग आलिमों की, अलग अलग स्कॉलर्स की अलग अलग अंडरस्टैंडिंग मिलेगी। अब अगली बार जब आप इस सूरत को नमाज में रिसाइट करें तो महसूस करिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कितने ताकतवर हैं, कितने बड़े हैं, कितने ताकत वाले हैं कि उन्होंने इतनी बड़ी फ़ौज को बर्बाद कर दिया भुरभुरे मिट्टी के दानों से। इसके अलावा बहुत सारे स्कॉलर्स ये भी कहते हैं सूरत के बारे में कि सूरह असल में एक इरहास है। अब इरहास क्या होता है? इरहास यानी ऐसे मौजज़े, ऐसे मिरेकल्स जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से पहले हुए। और इसके अलावा सोचने की बात यह है कि चलिए जी ये इरहास है, चलिए जी ये तो 1400 साल पुरानी सूरत है, हाथी वाले भी मर गए, कुरैश को भी मैसेज दे दिया, हमारे किस काम की है ये? हमने इससे क्या सीखना है या खाली बस पढ़ना ही पढ़ना है? तो देखिए आज के वक्त में इसका जो रेलेवेंस है वो ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसान को ना 2 तरह की नेमतों से नवाजता है। एक नेमत होती है इंस्टेंट यानी कि फौरी तौर पर नेमत मिल जाना, और एक होती है सस्टेन्ड यानी कि एक लॉन्ग टर्म में असर करने वाली नेमत, लंबे अरसे तक कायम रहने वाली। जैसे मिसाल के तौर पर आपके यहाँ कोई गुजर गया या फिर आपकी ज़िंदगी में एक बड़ा हादसा हो गया, किसी ने आपका दिल तोड़ दिया, बिजनेस में धोखा दे दिया, आप बहुत बीमार हो गए, आपको लगा कि अब शायद ज़िंदगी दोबारा ढर्रे पे आ नहीं पाएगी, शायद अब ये दिल उस तरह से धड़क नहीं पाएगा, शायद अब उसकी याद मुझे जीने नहीं देगी। लेकिन धीरे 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 वक्त गुजरता रहा और आपने देखा कि अरे अच्छा हुआ वो हुआ, अगर वो ना होता तो ये ना होता। यानी कि एक लॉन्ग टर्म में हमने महसूस किया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपके उस रास्ते को कार्व कर दिया। थोड़ी तकलीफ तो हुई, थोड़ी परेशानी तो हुई, लेकिन लॉन्ग टर्म में आज आप माशाल्लाह बहुत खुश हैं, उससे फ़ायदा हासिल कर रहे हैं। जैसे हम कई बार अपनों को खो देने के बाद अल्लाह के बहुत करीब हो जाते हैं, जैसे बहुत ज़्यादा बीमार हो जाने के बाद हमें एहसास हो जाता है कि सारी की सारी ताकत उस रब के हाथ में है, मैं कितनी भी प्लानिंग कर लूँ, कुछ भी कर लूँ, किसी भी दिन डोर खींची जा सकती है। और इसी तरह दूसरी तरह की नेमतें होती हैं, जैसे इंस्टेंट नेमत। इंस्टेंट नेमत क्या होती है? फौरी तौर पर नेमत क्या होती है? या अल्लाह मुझे पास करा दीजिए, या अल्लाह बस किसी तरीके से ये प्रमोशन मुझे मिल जाए, या फिर कोई बहुत बड़ा हादसा होने से बच गया, अल्लाह ने बस खैर कर दी, या फिर बस यार किसी तरह रिश्ते के लिए फूफू मान जाए। और बस आपने सोचा और फटाफट वो नेमत आपकी तैयार हो गई, आपको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस नेमत से नवाज दिया। तो इसी तरह से सूरह फील एक फौरी तौर पर मिलने वाली नेमत है जो हमें तवक्कुल सिखाती है, जो हमें ये सिखाती है कि जब इंसान अपने अल्लाह पर पूरा तवक्कुल करता है, सारी कोशिशें करने के बाद सारा मामला अल्लाह के हवाले कर देता है, जैसे अब्दुल मुत्तलिब ने किया, बिल्कुल उसी तरह से हमें अपने अल्लाह पे यकीन करना सीखना चाहिए। अपनी सारी कोशिशों के बाद सारा का सारा मामला अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हवाले कर देना चाहिए। अब अगर वो फौरी नेमत होगी तो मिल जाएगी फ़ौरन के फ़ौरन, नहीं होगी तो एक लॉन्ग टर्म में वो एक नेमत है, जब आप कुछ साल गुजर जाएंगे तब आपको महसूस होगा कि अच्छा हुआ जो हुआ, वो ना होता तो ये ना होता। तो अगर आपने सूरह कुरैश वाली वीडियो नहीं देखी तो वो ज़रूर देख लीजिए ताकि इस पूरे मामले को समझ सकें। सूरह फील एक इंस्टेंट नेमत है, सूरह कुरैश एक लॉन्ग टर्म सस्टेन्ड नेमत है। इसके अलावा ये सूरत हमें और क्या सिखाती है? जब बहुत सारे परिंदे एक साथ आ गए तो फिर उन्होंने हाथियों की पूरी फ़ौज को बर्बाद कर दिया। हालांकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अगर कुन भी कह देते तब भी वो पूरी की पूरी फ़ौज बर्बाद हो जाती, लेकिन क्योंकि हर सूरत के अंदर, हर आयत के अंदर एक मैसेज छुपा हुआ है, तो ये हमें यूनिटी सिखाती है कि जब कमज़ोर लोग एक दूसरे के साथ आकर खड़े हो जाएं तो बड़े से बड़े जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई जा सकती है, उस जुल्म को हराया जा सकता है। जैसे सर सैयद अहमद ख़ान ने किया, वो खड़े हुए और लोगों को अपने साथ लिया और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनाई। जैसे नेल्सन मंडेला ने किया,
جیسے مہاتما گاندھی نے کیا، بالکل اسی طرح ہم سب کو ابابیل بننے کی ضرورت ہے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جیسے کہ آپ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ ہم محمد سب کے لیے سیریز کر رہے ہیں، اور موسٹلی ہماری جو ویڈیوز ہوتے ہیں اس سے ریلیٹڈ ہی ہوتے ہیں تاکہ ہم اور زیادہ اچھے سے سمجھ پائے۔ تو یہ ویڈیو بھی ہمارے اس سیریز سے ریلیٹڈ ہی ہے۔ اس سے پہلے بھی اس ٹاپک سے ریلیٹڈ ہم نے 2 ویڈیوز کری ہے۔ تو میں نے جیسے لاسٹ ویڈیو میں بولا تھا کہ آپ کتنی بار بھی ایک ٹاپک کو پڑھ لو، سن لو، ریڈ کر لو، تو نا آپ کو ہمیشہ کچھ نہ کچھ نیا ہی پتہ چلے گا، ہے نا۔ تو اس ویڈیو سے آج میرے کو 2-3 نئی چیزیں پتہ چلی ہے۔ سب سے پہلی چیز یہ پتہ چلی ہے کہ جب وہ یمن کا راجہ تھا، اس نے جو اپنی چیز بنائی تھی، لاسٹ ویڈیو میں اس کو چرچ کہا گیا تھا، لیکن اس ویڈیو میں بتایا گیا کلیسا نام دیا گیا تھا اسے، ٹھیک ہے۔ تو اس جگہ کا نام، اس چیز کا نام کلیسا تھا۔ اور یہ چیز نہیں پتہ چلی ہے کہ کس طرح سے اس نے پلان کرا تھا کہ وہ کعبہ کو گرا دے گا، اور یہ بات مکہ کے لوگوں کو پتہ چلی تھی، اور مکہ کے کچھ لوگوں نے اس کو جلا دیا تھا۔ یہ چیز آج سے پہلے 2-3 ویڈیوز ہم نے کری ہے، اس میں ہمیں بالکل بھی پتہ نہیں چلی، بٹ یہ چیز ہمیں آج پتہ چلی ہے کہ جو مطلب مکہ کے لوگ تھے انہوں نے اس کو جلایا، تب پھر اس کو موقع مل گیا کہ وہ کعبہ کو ڈائریکٹ گرا سکے۔ پلان تو اس کا تھا لیکن وہ ڈائریکٹ گرا سکے۔ اور جیسے کہ اس ویڈیو میں یہ بھی بتایا تھا کہ جب وہ آ رہا تھا مکہ کی طرف اپنی 60,000 لوگوں کی فوج لے کے، جس میں ہاتھی بھی تھے اور بھی باقی جانور تھے، تو راستے میں جیسے اب تو جیسے گوگل میپس ہے یا پھر بورڈز لگے ہوتے ہیں، پہلے کے ٹائم پہ تو لوگوں سے پوچھنا پڑتا تھا کہ کہاں سے رستہ ہے، کیسے رستہ ہے۔ تو رستے میں جن لوگوں نے یا جن قبیلوں نے مطلب ان کو رستہ نہیں بتایا تھا، تو ان کے سرداروں کو اس نے کئیوں کو مار دیا تھا، کئیوں کو بہت ہی زیادہ پیڑت کرا تھا، اس نے بہت زیادہ ان پہ اتیاچار کرے تھے۔ پھر بھی لوگوں نے مکہ کا رستہ نہیں بتایا تھا کیونکہ وہ کعبہ کو بچانا چاہتے تھے۔ اور بھی اس میں جیسے کئی لوگوں کو تو اس نے بندی بنا لیا تھا اپنے ساتھی، اور مطلب کہاں سردار تھا وہ کسی قبیلے کا اور کہاں وہ اس کی غلامی کر رہا تھا، ہے نا۔ اور یہ بھی چیز پتہ چلی، پہلے تو میں نے نارمل سوچا تھا کہ ہاتھی جو ہے وہ نارمل ہوئیں گے، لیکن جیسے اس میں ہم نے اے آئی کی مدد سے بھی دیکھا کہ ہاتھی بہت ہی زیادہ ڈینجرس ٹائپ کے تھے۔ جیسے ہم نارمل اب ہاتھی دیکھتے ویسے ہاتھی نہیں تھے، بہت ہی ایسے مطلب چیخ کے، چلا کے، دہاڑتے وہ، اور بہت ہی خونخوار ہاتھی لے رہے تھے وہ۔ اور ویڈیو میں بہت ساری چیزیں سیکھنے کی، جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ سورہ کی جو آیتس ہیں ان کا کیا میننگ ہے، اور کس طرح سے ایک ایک ورڈ کو انہوں نے کلیئر کرا ہے، اور آج کی ہماری لائف میں کیا اس کا امپلیمنٹ ہے وہ انہوں نے بتایا۔ تو بہت اچھا لگا یہ سن کے۔ بہت پیاری ویڈیو تھی، بہت کچھ سیکھنے کو ملا اس ویڈیو میں۔ جیسے کہ مینلی بتایا گیا ہے کہ اس میں چرچ کو پہلے بتایا تھا ویڈیوز میں کہ چرچ کے ساتھ برا کچھ کیا، بٹ یہ نہیں بتایا تھا کہ مکہ کے کچھ لوگوں نے چرچ کو جلا دیا ہے۔ تو یہ چیز تھوڑی غلط لگی کہ کیوں کسی کے ساتھ تم نے غلط کیا سٹارٹنگ میں، پھر اس کے بعد میں وہی جو ہاتھی کو جلایا مارا گیا یہ وہ۔ بٹ اس میں بتایا گیا جو مین پتھر تھا وہ کتنا نازک تھا، ہے نا، اس کو بتایا گیا کہ اگر ہم آج کی لائف، ہاں کن تھا کہ ہاتھ لگاتے ہی جو ہے مطلب کہ بھر جاتا ٹائپ کا، ہے نا۔ بٹ پھر بھی اگر وہ اتنی اونچائی سے پھینکا گیا، اور رب نے یہ بتایا کہ اگر میں چاہوں تو چھوٹی سی چھوٹی اور جن کی مطلب کہ اوقات بھی نہیں ہے نا، ان چیزوں سے بھی تمہیں گرا سکتا ہوں۔ تو اپنے آپ میں ابھیمان مت کرو اور اس رب سے جڑ کے رہو، اپنے میں والی فیلنگ جو ہے نا اس اپنے من سے ہٹا دو۔ اس ویڈیو میں مجھے تو یہی سمجھ میں آئی ہے ویڈیو بہت ہی سمجھنے والی تھی۔ اس میں یہی پتہ لگا مجھے کہ مطلب کہ کمزور انسان جو ہوتا ہے نا، اگر اس کے ساتھ سارے مل کے رہیں تو ایک کا کریں تو کوئی کام مشکل نہیں ہے۔ جب مطلب کہ اگر رب دینے پہ آتا ہے تو بہت کچھ دے دیتا ہے، اور لینے پہ آتا ہے تو بہت کچھ لے لیتا ہے۔ تو ایک کا کر کے رہیں تو ہر مصیبت سے بندہ نکل سکتا ہے۔ تو مجھے تو یہی اچھا لگا۔ بہت ہی پیاری ویڈیو تھی۔ تو ملتا ہے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ ہماری ویڈیوز کو لائک، شیئر، کمنٹ کرتے رہنا، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا۔ تھینک یو سو مچ۔